शहजाद भट्ट साहब, वज़ीर आज़म, मरियम नवाज, एहसन इकबाल साहब, मुसद्दिक मलिक, ख्वाजा आसिफ, इरफान सिद्दीकी, पूरी जमात वो यक ज़ुबानों के वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान का जो ताल्लुक है सऊदीया के साथ, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वो बड़ा स्ट्रॉन्ग ताल्लुक है, बड़ा पुराना ताल्लुक है, वो ख़राब हुआ है। और ये बड़ा सोचा समझा जो है ना, ये बुशरा बीबी ने ये बयान दिया है। मेरे जहन में ये सवाल उभरता है कि हुकूमत में तहरीक इंसाफ तो है नहीं, ताल्लुकात ख़राब होंगे तो तहरीक इंसाफ क्यों होंगे? बाजवा साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन सबसे पहले जो हुकूमत की बात की है, हुकूमत अपनी तरफ खुद तो पहले देख ले। ये वो वाल लग गई जी, दीवार की ना जी, दीवार दा फाइबर वॉल, बल्कि फाइबर वॉल जी, दीवार लग गई है जी। हुन उसके अंदर से कोई नेट पास नहीं होगा, कुछ इधर नहीं जाएगा, कुछ उधर नहीं जाएगा। और यार लाखों लोग जो हैं इस वक्त भी ट्रेंड चल रहे हैं, हुकूमत जो है वो सिर्फ गरीब मस्कीनों को पकड़ रही है। इसके अलावा हुकूमत बज़ाब्ता जो ट्रेंड चल रहे हैं इस पे वर्क नहीं कर रही, सिवाय प्रेस रिलीज दे दें। ट्रेंड कौन सा जी? कोई भी ट्रेंड चल, ये सऊदी हुकूमत के मतलब ट्रेंड चला है बाजवा साहब। नहीं, वो बोले हैं ना, मैं अभी थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म, वज़ीर आला से कुछ हो जाएगा। अमली काम किसी ने करना, आपने, मैंने, हुकूमत ने। अमली काम क्या करे जी? हुकूमत काम करे। जो अरबों रुपए की, करोड़ों रुपए की लग गई है, और वाल जी कह रहे हो फायर वॉल, वो की करती है? नहीं, वो करती है, वो ये करती है कि वो देखें, अभी तक तो समझ आई है, हमें तो बताया नहीं किसी ने। क्या खबर क्या है? खबर ये है मेरे भाई, जो मेरे काबिल एहतराम मोहसिन साहब फरमा रहे हैं, वजीर दाखिला साहब, कि कोई जनाब डील नहीं हो रही, कोई गुफ्तगू नहीं हो रही। मैं डिसएग्री हूं। डील हुई है, बातचीत हुई है, बाज़ाब्ता गुफ्तगू हुई है। भाई ने कहा खान साहब आप भी सोच लें, खान साहब ने कहा भाई आप भी सोच लें। फिर एंड पे मामलात नहीं बेल मंडेर चढ़ी, तो खान साहब को भी ये भी कहा गया। चंद बातें इधर से आई, मैं नहीं चाहता वो बातें खोलना, लेकिन एक दो अगर आप कहते हैं तो मैं खोल देता हूं। बात देखिए ना, बड़ी सादा सी है। वो तो अलीमा खान साहिबा ने जेल से बाहर आके कहा कि इमरान खान साहब ने बताया है कि मुझे ये कहा गया कि आप एहतजाज मौखर कर दें, आगे मामला ठीक हो जाएंगे। और अभी प्रोग्राम के शुरू में जो हमने सुनवाया है, उससे पहले ये कहा जाता रहा कि मुल्क से बाहर चले जाएं या चुप कर जाएं या नजरबंदी कहीं पे अगर उधर से निकला भी जाता है। वो दो तीन चीजें ये ना, अब ये बड़ी कॉमन सेंसिकल सी बात है। नहीं बताने लगा हूं। कॉमन सेंस की बात यह है कि क्या ऑफर किया जाएगा, क्या 26वीं आईनी तरमीम का मुतालबा कि इसको रोल बैक किया जाए, नहीं किया जाएगा। शफाफ इलेक्शन, हमारा मैंडेट वापस किया जाए, उस पर यह कहा गया है 27वीं आईनी तरमीम के अंदर हम इसको कहीं मैनेज कर लेते हैं, ट्रिब्यूनल्स के थ्रू या पार्लियामानी कमीशन के थ्रू या जुडिशल कमीशन के थ्रू। और फिर दूसरा, लेकिन मेन मुतालबा उनका यह था कि हमारे जो बेगुनाह जेलों में है उनको छोड़ें आप। ऐथे आओ। असल बात यह है, ना तो इमरान खान ने बाहर जाना है, वो बातें हो गई पुरानी, ना 26वीं तरमीम होनी है वापस, वो भी हो गई पुरानी। अब लास्ट ऑफर जो खान साहब को दी गई है, नाजरीन मैं आपको बता दूं, खान ने यह मुतालबा किया है कि मेरे अफराद तमाम जो जेलों में हैं उनको आप पाबंद सलासिल जो हैं उनको बाहर निकालें, टेबल पर बैठ के बात करते हैं। लेकिन इधर से यह जवाब भी नहीं आया। और आज बाजवा साहब खान की मुलाकात के लिए 5 वड्डे उमर यूब गौर साहब गए सी, कोई नहीं जी हुई मुलाकात। वो उस वक्त सिर्फ इस वजह से कि अगर आप हमारी बात मानते हैं कि जलसा आगे किया जाए, तो अब क्या होगा फिर? अब देखिए, अब खान की मुलाकात होनी है 26 को, तब तक 24 निकल गया। और तो लगा हुआ यार पीटीवी, खान को क्या पता, ना किसी ने आना ना किसी ने जाना। ऐसे ही है, ऐसे ही। तो 24 की जो कॉल है, इस मौके पे जो कॉल है, मैं समझता हूं वो उसमें कहना डू एंड डाई है, द मस्त कलंदर है, ये मुनासिब नहीं है। इन कॉलों से कुछ नहीं होना। पीटीआई की जो कॉल्स हैं, देखिए कॉल से क्या होना है वो तो हमें पता चल जाएगा परसों के कितनी तादाद में वो वहां से यहां पे आ रहे हैं। एक बात, दूसरी बात ये है कि जो हुकूमत की तैयारियां पिछली ये 25 मई 2022 से हम देख रहे हैं भट्ट साहब, नई चीज नहीं है। जिस तरह से 25 में याद है ना आपको, डॉक्टर यास्मीन राशिद जिनके बारे में अभी मुतालबा है कि उनको रिहा किया जाए, अमंगस्ट अदर्स, उनकी गाड़ी जिस तरह से वहां पे तोड़ी गई थी और जो मामला था, पुलिस या स्टेट फोर्स जितनी यूज होती है वो अभी भी होगी। बाजवा साहब गल 1 मिनट दी, सिर्फ सच्ची गल मैं आपको अपने दिल की बताता हूं यार। सच्ची बात यह है, इस वक्त एक वेव चल रही थी, मॉल बनता, मॉल, जरूरत नहीं थी, हवा चलती है कि यार फलाने बंदे की हवा चल गई है। इस वक्त हवा चल रही थी, अमेरिका का सदर ट्रंप आ गया। ट्रंप कहेगा सऊदिया को, सऊदिया कहेगा पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, जेल का दरवाजा खुलेगा, खान बाहर निकल जाएगा। क्या कमाल उस्तादी से बुशरा बेगम बाहर आई, क्या कमाल उस्तादी से उन्होंने वीडियो 7 मिनट की कोई लोड़ नहीं थी वो कर दी। अब हुआ क्या, यानी कि बुशरा बेगम ने पकी पकाई हंडिया जो है ना वो बाजवा साहब तोड़ दी है। और बुशरा बीबी है कौन?
یہ وہی بشرا بی بی ہیں جن کی وجہ سے معذرت کے ساتھ لڑائی شروع ہوئی تھی. دو چیزیں وہی ہے نا, دو چیزیں. ایک چیز تو یہ ہے کہ اس کو پاکستان تحریک انصاف نے اون کیا ہے, عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے اس کو اون کیا گیا, اور پھر یہ کہا گیا کہ توڑ مڑوڑ کے بیان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کیا جا رہا ہے. وہ تو اپنی جگہ پہ رہے گی بات, لیکن میرا جو پہلا سوال تھا, میرا جو پہلا آرگیومنٹ تھا, آپ ایگزیکٹلی وہی بات کر رہے ہیں. اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے تعلقات خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے, ادھر پاکستان کے تعلقات بشرا بی بی کے کہنے کے ساتھ سعودیہ سے خراب ہونے کیسے ہیں؟ پہلے تو یہ بتائیں مجھے. باجوہ صاحب اب اپنا تعلق خراب کیا نا, بقول آپ کے بھی یہی بات ہے, میں بھی یہی سمجھتا ہوں, اگر زیادہ زیادہ نقصان ہوگا تو تحریک انصاف کا اپنا ہوگا. ملک کا نقصان کیسے ہو رہا ہے اس میں؟ دو باتیں. پہلی بات تو یہ ہے, یہ ساری لڑائی شروع ہوئی تھی انتہائی قابل احترام محترمہ بیگم بشرا بی بی کی وجہ سے, ریزالو ہوئی. اب ریلیف کی بات آئی, اب پھر انہوں نے آگے لگا دی ہے عمران خان نہ پہلے منیا سی نہ اب مانا ہے. میں بے شمار ایسے جرنلسٹوں کو بھی جانتا ہوں جنہوں نے جا کر کہا کہ آپ کی بیگم بشرا بی بی یہ کر رہی ہیں, اس کے بعد اس جرنلسٹ کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی. وہ کیس کدھر ہے ویسے؟ وہ سننا ہی نہیں انہوں سے بشرا بی بی کے خلاف کا بات. وہ کیس کدھر ہیں؟ وہ جو بشرا بی بی یہ کر رہی تھی وہ چلا نا بڑا, جب حکومت نکالی گئی اس کے بعد ایک کیس بھی بنا کیوں نہیں ابھی تک؟ اور یار اس کی ایک بیان سے ایسی طوفان آ گیا ہے کہ خدا کی قسم بنی بنائے کھیڑ خراب ہو گئی. میں آپ کو ایک مزے, یہ ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں. عارف الوی صاحب سابق صدر پاکستان, ان سے کچھ روز پہلے ملاقات ہوئی, اس میں انہوں نے یہ خود بتائی بات, اور وہ بشرا بی بی کے حوالے سے یہ تھی کہ جنرل باجوہ نے ایک دن انہوں نے کہا کہ یہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں عمران خان صاحب تک, یہ ہر مشورہ اپنی بیگم سے کیوں کرتے ہیں؟ تو عارف الوی صاحب کہتے ہیں کہ میں نے انہیں کہا سر آپ نہیں کرتے اپنی بیگم سے مشورہ, میں بھی اپنی بیگم سے مشورہ کرتا ہوں, سب کرتے ہیں اپنی بیگمات سے مشورے, اس پہ عمل کرنا نہ کرنا اب اپنی اپنی چوائس ہے, اپنی اپنی ازدواجی زندگی کے جس طرح سے معاملہ تعلقات ہیں اس طرح سے چلتے ہیں. تو باجوہ بھائی آپ جو کہہ رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں. خان نے نہیں یہ منی, فواد چوہی صاحب آگے نے, انہوں نے پوچھو کہ انہوں نے بشرا بیگم تو علاوہ کیا باجی لیما دی منی کی نہیں منی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ 24 تاریخ کو ایک تصادم کسی صورتحال انیویٹیبل نظر آ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف از ڈسینڈنگ آن اسلام آباد فرام آل اکراس پاکستان, اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی مذاکرات کی اگر کوئی راہ نکل سکتی تھی تو ان دنوں میں نکل سکتی تھی, لیکن نہیں نکلی. اور اب جس طرح کی تیاریاں ہیں, جو بیانات ابھی آپ کو ہم نے سنوائے ہیں, اور جو محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود اگر وہ آئیں گے تو پھر آگے سے پولیس اس طرح سے ڈیل کرے گی, اور بہت بھاری نفری پولیس, رینجرز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی وہاں پر موجود ہے. اچھا, اب کل ایک جو معاملہ ہوا وہ یہ تھا کہ کنفیوژن پھیل رہی تھی کہ مذاکرات ہو رہے ہیں, احتجاج ہوگا نہیں ہوگا, پوسٹ پون ہو گیا ہے. تو بشرا بی بی جو عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں, ان کا ایک ویڈیو بیان ریلیز ہوا پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ہینڈلز پہ, جس میں انہوں نے یہ تو کہا کہ عمران خان صاحب ایک پورے ملک کے لیے تحریک چلا رہے ہیں, آپ سب کو نکلنا چاہیے, اداروں سے مخاطب ہوئیں, کافی ساری باتیں اس کے اندر ہوئیں. لیکن اینڈ پہ ایک جو سعودی عربیہ کے حوالے سے, پاکستان کا دوست ملک ہے, اس کے حوالے سے جو انہوں نے بیان کیا کہ عمران خان صاحب جب مدینہ المنورہ گئے تھے, اور وہاں پر وہ فوٹیجز بھی ہمیں یاد ہیں, ننگے پاؤں وہاں پر وہ مدینہ منورہ کی سرزمین پر احترام کا معاملہ ہوتا ہے, اور تو اس میں یہ کوئی شرعی حکم تو نہیں ہے, لیکن اس پہ یہ کہا گیا اللیجڈلی بشرا بی بی کی طرف سے کہ جنرل باجوہ نے یہ بات کہی کہ سعودیہ نے یہ باتیں کی ہیں جو کہ بڑی ہارش باتیں ہیں. میرا خیال ہے کہ ریپیٹ یہاں پہ نہیں کرنی چاہیے, ظاہر ہے سب نے سنی بھی ہیں, سب نے پڑھی بھی ہیں. پھر اس کے بعد تحریک انصاف کی طرف سے یہ آیا بیان کی, یہ تو جنرل باجوہ کو کوٹ کیا ہے, ہم یوں نہیں کہہ رہے. تو اس پر پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے بڑا سخت رد عمل آیا ہے.